या अगर आप अफगानिस्तान की बच्चियों पे जो स्कूलों की पाबंदी है वो तो आप पूरे अफगानिस्तान पे लागू कर सकते हैं। आपको ये बिल्कुल नहीं पता कि वो नंगरहार में और वो कहाँ जो है ना वो BLA बैठी है और कहाँ जो है वो TTP बैठी है। लेकिन ये कैसी बात है? अगर वो इस काबिल भी नहीं है कि वो बंदूक की जोर पे काबुल और पूरे अफगानिस्तान पर तो कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन 2-4 गिरोहों को जो पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेट कर रहे हैं, अगर वो इस काबिल भी नहीं है कि वो उन पे काबू पा सकें, तो फिर उनकी अहमियत या उनकी इफेक्टिवनेस कहाँ रह जाती है? वजीर दाखिला जनाब शेख रशीद साहब ने ये कहा कि जनाब हमारी अफगान तालिबान से बात हो गई है, अब अफगान सरजमीन जो है वो हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। लेकिन उसके बावजूद ये होना और प्राइम मिनिस्टर का ये कहना, ये सारे ग्रुप अगर अफगानिस्तान से वो कर रहे हैं तो फिर हमें क्या मिला? हमने इतनी एफर्ट की, हमने 40 साल ज्यादा अफगानिस्तान किया, हमने किसी को पाकिस्तान को फिर उनके रहमो करम पर नहीं छोड़ा जा सकता जी। हम एटमी ताकत है, हमारे पास इतनी पाक फौज है और दुनिया की बेहतरीन अजीम फौज हमारे पास है, फिर हम ऐसे नहीं है कि भाई ऐसे छोड़ दें अपने लोगों को, हम किसी के रहमो करम पर छोड़ दें। हम नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का हिंदुस्तान स्पेशल के एक और नए वीडियो में। दोस्तों दरअसल इस वीडियो में 2 टॉपिकों पर बात हो रही है। पहला जो टॉपिक है उसमें इमरान खान ने एक जो अखबार है उसको स्टेटमेंट दिया और उसमें उन्होंने ये कहा है कि जो फ्रांस है उसके साथ हम राजनयिक जो संबंध है एक बार फिर से बनाने वाले हैं। दोस्तों ये जो स्टेटमेंट दिया गया इसके बाद से जो TTP, जो कि आपको पता है कि TTP ने अभी पिछले साल ही जो कुछ भी पाकिस्तान में किया उसको पाकिस्तान कभी नहीं भूल सकता और वो मसला जो है वो फ्रांस का ही था। और एक बार फिर से इमरान खान का ये बयान आना, एक बार फिर से पाकिस्तान में गुस्से की जो लहर है वो दौड़ गई है और कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा है कि एक बार फिर से पाकिस्तान में गृह युद्ध हो सकता है। क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि TTP का जो उस समय उन्होंने जो कुछ भी किया था, अपने ही पुलिस वालों को मारा था, अपने ही लोगों को मारा था, अपने ही जो दुकानें हैं उनको जलाया था, उससे काफ़ी नुकसान पाकिस्तान को हुआ था और पूरी दुनिया में उसकी इज्जत भी खराब हुई थी। तो एक बार फिर से यही कहा जा रहा है कि एक बार फिर से पाकिस्तान में ऐसा हो सकता है। और दूसरी बात हो रही है अफगानिस्तान के मामले पर। चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि जो अफगानिस्तान के मामले पर पाकिस्तानी मीडिया इमरान खान को और क्या खरी खरी सुना रही है। वजाहत साहब आप क्या कहेंगे, जिस तरह से तालिबान ने ये कह दिया है कि अगर अमेरिका ने उनके फंड्स बहाल ना किए तो वो नजरसानी करेंगे अपनी पॉलिसी पर, क्या लाइहामल हो सकता है? इट गिव्स मी अ राइट स्माइल। कर रहे हैं अपनी पॉलिसी पे नजरसानी और वो क्या कर लेंगे। और वो उनका जो हमायत करने वाला वज़ीर आज़म है उसको ये बात मालूम नहीं है कि जब वो ये कहते हैं कि 3 गिरोह, मैं एग्री करता हूँ कि वो वही हैं जो मेरे दोस्तों ने बताए, एक ऐसा बंदोबस्त, मैं उसको हुकूमत नहीं कह रहा, ना वो अफगान अवाम ने चुना है उन्हें और ना वो दोहा मुआहदे के तहत जो है वो कायम होने वाली हुकूमत है, वो ज़बरदस्ती किया गया कब्ज़ा है काबुल पे। और वो बंदोबस्त जो है जो हमारे खिलाफ सरगर्म गिरोहों के खिलाफ कार्रवाई करना, तो एक तरफ उसका एक्सप्रेशन ऑफ इंटेंट भी देने को तैयार नहीं है। आप इनडायरेक्टली मैं अफगान तालिबान के बारे में ये बात कर रहा हूँ कि भाई आप इस काबिल ना भी हों, आपको उसकी मजम्मत करने में क्या तकलीफ है, आपको ये कहने में क्या तकलीफ है कि हम जो है वो उनके खिलाफ ऑपरेट करेंगे वेयर यू कैन। या अगर आप अफगानिस्तान की बच्चियों पे जो स्कूलों की पाबंदी है वो तो आप पूरे अफगानिस्तान पे लागू कर सकते हैं। आपको ये बिल्कुल नहीं पता कि वो नंगरहार में और कहाँ जो है ना वो BLA बैठी है और कहाँ जो है वो TTP बैठी है। लेकिन ये कैसी बात है? दूसरी बात मैं आपसे अर्ज करूँ कि ये पॉलिसी जब चेंज करने की बात की जाती है तो ये असल में दरपर्दा धमकी है दहशतगर्दी की। और मैं आपसे अर्ज करूँ कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान को बहुत मोहतात होना चाहिए। मैं एग्री करता हूँ कि हम पे बोझ आया है, 79 में भी आया है, उसके बाद भी आया महाजरीन का, लेकिन दुनिया इस बात को इस तरह से नहीं देखती। दुनिया में ये इल्ज़ाम जो है वो पिछले 20 साल से मौजूद है कि 9/11 के बाद वी हैव बीन फॉलोइंग अ पॉलिसी ऑफ डुप्लिसिटी। आई विल स्टॉप ओवर देयर। गुरजानी साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो अभी तक तालिबान के हक में बयान देते रहे या बोलते रहे, क्या आपको लगता है कि अब जो आज उन्होंने बात की है या जो कुछ हो रहा है वाकई में 3 गिरोह अगर सरगर्म हो चुके हैं, जिस तरह से वजाहत साहब कहते हैं कि अफगान तालिबान अगर इसमें मुलव्वस नहीं भी हैं तो उनको एक मजम्मती बयान ही जारी कर देना चाहिए, वो ये भी नहीं कर रहे, तो इसके बाद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के बयानों में जो शिद्दत पहले थी उसमें कमी आएगी, देख रहे हैं? देखिए, इमरान खान साहब के बयानात में जो वो तो आप देखती हैं, वो जो कहते हैं उनका वो मतलब नहीं होता। अब हालत ये है कि जिस अफगान तालिबान की गवर्नमेंट की पाकिस्तान ने भरपूर हिमायत की, खुश दिली से उसे यानी दुनिया में भी उनका केस लड़ते रहे, तो उनके हालात क्या हैं? वो जैसे वजाहत साहब भी कह रहे थे कि अगर वो इस काबिल भी नहीं है कि वो बंदूक की जोर पे काबुल और पूरे अफगानिस्तान पर तो कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन 2-4 गिरोहों को जो पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेट कर रहे हैं,
اگر وہ اس قابل بھی نہیں ہے کہ وہ ان پہ قابو پا سکیں تو پھر ان کی اہمیت یا ان کی افیکٹونیس کہاں رہ جاتی ہے؟ پھر تو اس کا مطلب ہے پاکستان کی اب تک جتنا بھی ان کا کیس لڑا ہے, جتنا بھی دنیا میں ان کے لیے وہ کوششیں کر رہے ہیں, ان کے لیے بات کرتے ہیں, ان کا معاملہ اٹھاتے ہیں, تو پھر تو یہ اٹ از این ایکسرسائز ان فیوٹائل. ایک طرف دنیا میں ان کا کیس پلیڈ کر رہے ہیں, دوسری طرف آپ ان کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں. تو مجھے تو یہ حکومت کی افغان پالیسی کچھ کنفیوز لگتی ہے. سب سے پہلے تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا, آپ نے یقینی طور پر وہ انٹرویو دیکھا اور سنا ہوگا وزیر اعظم نے جو فرانسیسی جریدے کو دیا. اس میں وزیر اعظم کہتے ہیں کہ ظاہر ہے ایک تو انہوں نے اپنے اس موقف کو دہرایا کہ افغانستان میں امن جو ہے وہ خطے کے لیے ناگزیر ہے. انہوں نے حوالہ دیا کہ 3 گروپس ہیں افغانستان میں جو کارروائیاں کر رہے ہیں, ایک تو ٹی ٹی پی ہے, ایک بلوچ گروپ ہے اور ایک داعش ہے. تو پاکستان میں جو کبھی گڑبڑ ہوتی ہے اگر بارڈر پر تو اس میں مختلف گروپ جو ہے وہ اس کے پیچھے موجود ہیں. تو آج انہوں نے بڑی کھل کے باتیں کی ہیں. دیکھیں, میں آپ کو عرض کروں کہ یہ میں سمجھتا ہوں ہماری قوم کی جو ہے ایک بدقسمتی ہے کہ ہم نے طالبان کو وہاں اتنا ویلکم کیا, طالبان آئے, ہم نے ان کی سپورٹ کی, ہم نے طالبان کے لیے پورے دنیا کو لوگوں کو یہاں بلایا اور کہا ان کی امداد کریں. ہم اب بھی لگے ہوئے ہیں کہ طالبان کو دنیا تسلیم کرے. یہ ساری باتیں ہم نے طالبان کے لیے کی, لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ افغان سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے, جبکہ ہماری حکومت کی جانب سے بار بار یہ کہا گیا, حکومت کے ذمہ دار لوگوں نے بار بار یہ کہا, وزیر داخلہ جناب شیخ رشید صاحب نے یہ کہا کہ جناب ہماری افغان طالبان سے بات ہو گئی ہے, اب افغان سرزمین جو ہے وہ ہمارے خلاف استعمال نہیں ہوگی اور کوئی دہشت گردی کی واردات ہمارے خلاف نہیں محاسب ہوگی. لیکن اس کے باوجود یہ ہونا اور پرائم منسٹر کا یہ کہنا کہ جناب 3 گروپس ہیں جس میں بلوچ بھی ہیں, جس میں ٹی ٹی پی بھی ہے, جس میں داعش بھی ہے, یہ سارے گروپ اگر افغانستان سے وہ کر رہے ہیں تو پھر ہمیں کیا ملا؟ ہم نے اتنی ایفرٹ کی, ہم نے 40 سال زیادہ افغانستان کیا, اس کے بعد ہم نے امریکہ کی اتنی بڑی خدمت کی, ہم نے جناب جو مجاہدین تھے ان کو دہشت گرد قرار دے کے ان کے خلاف جنگیں لڑی, 70,000 ہم نے دہشت گردی کی جنگ میں 70,000 جانوں کی قربانیاں دی. پاک فوج, عظیم فوج نے اتنی بڑی قربانیاں دی, اتنی بڑی محنت وہاں کی, ہم نے 2 آپریشنز کیے, علاقہ صاف کیا. اس کے باوجود اگر افغانستان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہوگی تو میں سمجھتا ہوں طالبان کو بھی اپنی پالیسی پر غور کرنا چاہیے اور حکومت پاکستان کو بھی اپنی پالیسی میں کوئی بنیادی جو ہے وہ تبدیلی کرنی چاہیے. یہ جو لوگ ہیں جو ہمیں یہ کہہ رہے تھے کہ جی امن ہوگا, اور جن لوگوں نے یہ کہا حکومت پاکستان کو کہ طالبان سرزمین استعمال نہیں ہوگی اور افغانستان کی سرزمین نہیں ہوگی, طالبان ایسا نہیں کرنے دیں گے, تو کم از کم ان سے یہ پوچھا تو جائے کہ یہ کیا وجہ ہے کہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. پرائم منسٹر عمران خان کے پاس یقیناً جو انفارمیشن آئی ہے وہ بہت فلٹر ہو کے آئی ہوگی اور بہت ٹھیک انفارمیشن ہوگی. پرائم منسٹر جب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے خلاف جو یہ چیزیں جو ہیں ہو رہی ہیں افغانستان سے, تو پھر کم از کم یہ سوچنا تو پڑے گا کہ ہم نے طالبان کے لیے جو کچھ کیا, کیا اس کا معاوضہ وہ ہمیں یہی دے رہے ہیں, کیا اس کا بدلے میں ہمیں طالبان کی جانب سے یہی دے رہے ہیں؟ طالبان کیوں نہیں ان لوگوں کے خلاف ایکشن کر رہا ہے جو افغانستان میں مختلف گروپ ہیں اور پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں, یا کوئی ملک ان کو پاکستان کے خلاف استعمال کر رہا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس پر وزیر خارجہ کو وہ ساری انفارمیشن لے کے افغانستان جانا چاہیے اور جا کے وہاں پر افغان لیڈرشپ جو ہے, جو طالبان کی لیڈرشپ ہے, ان کے سامنے یہ انفارمیشن رکھنی چاہیے اور ان کو یہ بتانا چاہیے. اور اگر یہ وہ نہیں کریں گے, ایک بات صرف میں کہنا چاہتا ہوں, اگر وہ یہ نہیں کریں گے تو پھر پاکستان کے پاس تو آخری آپشن یہی ہوگا کہ ہم خود اسٹرائک کریں ان پر, ان گروپوں میں افغانستان کے جو علاقوں میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں ہم خود ان پر اسٹرائک کریں, کیونکہ ہم کسی کو پاکستان کو پھر ان کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑا جا سکتا. جی ہم ایٹمی طاقت ہے, ہمارے پاس اتنی پاک فوج ہے اور دنیا کی بہترین عظیم فوج ہمارے پاس ہے, پھر ہم ایسے نہیں ہے کہ بھئی ایسے چھوڑ دیں اپنے لوگوں کو, ہم کسی کے رحم و کرم پر چھوڑ دیں, ہم پھر ایکشن کریں گے وہاں پر. اچھا, اس پہ سجاد ترین صاحب, جیسے ابھی آپ نے کہا کہ وزیر اعظم کو یہ بتانا چاہیے, یقیناً سوال بھی ہوا ہے, تو انہوں نے اس انٹرویو میں یہ کہا ہے کہ ہم نے طالبان حکومت کو یہ کہہ دیا ہے کہ افغانستان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہیں ہوگی اور ان کی جانب سے بھی یقین دہانی کروائی گئی ہے, لیکن اس کے باوجود جب یہ واقعات ہوتے ہیں تو یقینی طور پر ہماری وزارت خارجہ نے اور ہماری حکومت نے یہ گفتگو کی ہوگی, شاید یہ انفارمیشن بھی شیئر کی گئی ہوگی طالبان حکومت سے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر یہ انفارمیشن شیئر کی گئی ہے اور اس کے باوجود یہ نہیں ہو رہا تو پھر ہمیں اپنے دفاع میں تو کچھ کرنا ہے نا. ہمیں اپنے دفاع میں وہ اقدامات کرنے ہیں جس سے ہم اپنی قوم کو اور اپنے ملک کو ہم محفوظ بنائیں. ہم ایسا نہیں کر سکتے کہ کوئی جو ہے آئے اور اس طرح ہمارے ملک میں دہشت گردی کے واقعات کرے یا دہشت گردی کے لیے وارداتیں کرے اور ہمارے لوگوں کو نقصان پہنچائے. دیکھیں ہمارے صبر کی ایک انتہا ہے. ہم نے بار بار طالبان کو یہ کہا, ہم نے طالبان کی مدد بھی کی, اور اگر
अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो फिर हमारे पास यही हाल रह जाएगा कि हम स्ट्राइक करें अपनी फिजाइया के जरिए, और दुनिया की बेहतरीन फिजाइया हमारे पास है, फिर हम ऐसा ही करेंगे, इसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होगा जी। नहीं, अच्छा, इसमें जाहिर है जो मौक़िफ़ अपनाया जाता है हमारे हुकूमत की जानिब से, वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से, जाहिर है गैर मुस्तहकम अफगानिस्तान जो है वो खित्ते के लिए नुकसानदेह है। पाकिस्तान ने इसके माजी में जिनका आपने हवाला दिया उसके नताइज देखे हैं। अभी भी वज़ीर-ए-आज़म ने दुनिया से ये अपील की है कि दुनिया के पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है कि वो तालिबान हुकूमत को तस्लीम कर लें, जिससे अफगानिस्तान में इस्तेहकाम आए। अब ज़ाहिर है गैर मुस्तहकम अफगानिस्तान के जो नताइज हैं हम पर डायरेक्टली आते हैं। देखिए, मैं आपको अर्ज करूं कि हुकूमत पाकिस्तान की सिविलियन क़यादत, पाकिस्तान की अस्करी क़यादत की हमेशा ये कोशिश रही है कि अफगानिस्तान में अमन हो। पुरअमन अफगानिस्तान जो है वो पाकिस्तान के मफाद में भी है और वो खित्ते के मफाद में भी है। अफगानिस्तान में अगर हालात खराब होते हैं तो पूरे खित्ते के हालात जो है वो खराब होने के इम्कान पैदा हो जाते हैं, पूरे खित्ते की सूरत हाल खराब होने का खदशा पैदा हो जाता है। लेकिन उसके बावजूद मुसलसल ये बातें करने, कोशिश करने, हमने बहुत कोशिश की है अफगानिस्तान में हालात बेहतर करने के लिए, बहुत कुर्बानियां की हैं। अगर दुनिया तस्लीम कर लेती है तालिबान हुकूमत को, जिसके पाकिस्तान बार बार अपील भी कर रहा है और अपनी ख्वाहिश का भी इजहार कर रहा है, उन्होंने कहा हम तनहा तो कुछ नहीं कर सकते, तो इसका भी जवाब मैं आपसे